आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहिउद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। रियासती हुकूमत की हिदायत पर सभी सरकारी और नीम सरकारी दफातर में आज मनाया गया राइट टू सर्विस डे। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़िद, आवाम को बुनियादी सहूलतें फराहम करवाने से मुताल्लिक़ मुलाज़मीन को दिलाया गया हलफ। वक्फ इमलाक अल्लाह की अमानत और उसकी हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी। वक्फ तरमीमी बिल के सबब इसकी हिफाजत मुमकिन नहीं, हुकूमत इस बिल को फौरी वापस ले। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के बैनर तले तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ कमेटी की जानिब से मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला जारी। मुखालिफत करने की वजूहात पर उलमाए किराम ने डाली रोशनी। हर हाल में पूरा किया जाए, रियासती वज़ीर आला की जानिब से दिया गया 100 दिन के कामों का टारगेट। आवाम की ज़िंदगी आसान बनाने 7 नुकाती प्रोग्राम पर सख्ती से किया जाए अमल। दफातर की तमाम मालूमात वेबसाइट पर की जाए अपडेट, डिवीजनल कमिश्नर ने दी हिदायत। और घर घर दस्तूर हिंद प्रोग्राम के तहत अवाम में पैदा की जाए बेदारी। दस्तूर हिंद ने अवाम को दिए तमाम हुकूक़ से उन्हें वाकिफ़ करवाने ज़िला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने दी अपने मातहतीन को हिदायत। खबरें तफसील से। हुकूमत की हिदायत पर आज सभी सरकारी व नीम सरकारी दफातर में राइट टू सर्विस डे मनाया गया। इसी ज़िमन में एक तकरीब म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन दफ्तर में भी रखी गई। वाज़ेह है कि रियासत महाराष्ट्र के जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से 28 अप्रैल का दिन राइट टू सर्विस दिन के तौर पर मनाने की हिदायत दी है, जिसके मुताबिक आज सभी सरकारी व नीम सरकारी दफातर में राइट टू सर्विस डे जोश व खरोश से मनाया गया और इस कानून के मुताबिक अवाम की सेवा पूरी ईमानदारी के साथ करने का हल्फ अफसरान व मुलाजिमीन को दिलाया गया। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन दफ्तर में एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत की हिदायत पर एडिशनल कमिश्नर जयंत पाटिल की रहनुमाई में सभी HODs और दीगर म्यूनसिपल अफसरान व मुलाजिमीन को राइट टू सर्विस डे से मुताल्लिक़ हल्फ दिलाया गया। वाज़ेह है कि म्यूनसिपल इंतज़ामिया की जानिब से शहरियान को मुख्तलिफ 81 सेवाएँ ऑनलाइन फराहम करने का फ़ैसला किया गया है। उनसे मुताल्लिक़ अवामी बेदारी के लिए म्यूनसिपल दफ्तर के अहाते में पथ नाट्य पेश किया गया। इस मौके पर चीफ ऑडिटर शिवाजी नाइकवाड़े, म्यूनसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर पारस मंडलेचा, डिप्टी कमिश्नर लखीचंद चौहान, विकास निवाड़े, अपर्णा थीटे, विजय पाटिल, ADTP मनोज गर्जे, असिस्टेंट कमिश्नर रतुजा पाटिल, संजय सुरड़कर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर फारूक खान, अकाउंट ऑफिसर संजय कोलते और सभी शोबों के HODs व दीगर अफसरान व मुलाजिमीन मौजूद थे। नागरिकांना प्रदान केलेल्या सेवेच्या हक्काचा आदर ठेवून व नागरिकांविषयी सेवाभाव ठेवून कचरा टाकायचा नाही। तर कचरा कसा टाकायचा माहितीये का? तर हे बघा, कचऱ्याचे वेगवेगळे आपण वर्गीकरण करायचं। सुका कचरा म्हणजे जे आपला कागद असेल, पुठ्ठा असेल, प्लास्टिक असेल, हा जो सुका कचरा आहे हा टाकायचा निळ्या रंगाच्या डब्यात। जो ओला कचरा आहे म्हणजे फळांची सालं असेल, रात्रीचं शिळं अन्न असेल, हे टाकायचं हिरव्या रंगाच्या डब्यामध्ये। त्यानंतर जो घरगुती हानिकारक कचरा आणि बेकार तू कचरा जाळतो ना, तर कचरा जाळायचा नाही। कचरा जाळल्यामुळे जे लहान मुलं आणि म्हातारे माणसं यांना श्वसनाचा त्रास होतो आणि तू जो कचरा असं टाकतो ना नाल्यामध्ये, तर त्यांनी आपल्या इथं जे कचरा। दुनिया भर में हमारे मुल्क का हेल्थ मैनेजमेंट सबसे बड़ा और मुस्तहकम मैनेजमेंट है और इस शोबे में हमारे मुल्क ने बहुत तरक्की की है। इन ख्यालात का इजहार मरकज़ी वज़ीर सेहत JP नड्डा ने किया। वो गुज़िश्ता रोज़ शहर में मुनक़िदा एक स्किल लैब की इफ्तिताही तक़रीब से मुखातिब थे। वाज़ेह है कि डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मेडिकल प्रतिष्ठान के तहत RK दमानी मेडिकल कॉलेज, श्री रामचंद्र इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस कॉलेज में कायम करदा स्किल लैब का इफ्तिताह मरकज़ी वज़ीर सेहत JP नड्डा के हाथों किया गया। इस तकरीब में राज्यसभा के रुकन डॉक्टर भागवत कराड़, इंडस्ट्रियलिस्ट कृषि कुमार बागला, उमेश दाशरथी, डॉक्टर विदेश केसरी, डॉक्टर सतीश कुलकर्णी, कॉलेज की डीन डॉक्टर स्वाति शिरोडकर समेत मेडिकल कॉलेज के सभी HODs और तलबा शरीक थे। JP नड्डा ने कहा कि डॉक्टर हेगड़ीवार की विरासत इस कॉलेज के जरिए आगे बढ़ रही है और ये इदारा तिब्बी खिदमात के लिए वक्फ है। तिब्बी खिदमात को जहन में रखते हुए
مشن موڈ پر اس ہسپتال نے سماج کے غریب مریضوں کی خدمت کی ہے۔ ان خدمات میں توسیع کرتے ہوئے آر کے دمانیہ ہسپتال اور میڈیکل کالج کے ذریعے کی گئی ہے۔ بدلتے حالات کے پیش نظر ٹیکنیکل سائنس کا استعمال کرتے ہوئے عوام کو طبی خدمات فراہم کرنے کے مقصد سے یہاں ہر ڈاکٹر کو خدمت کا موقع فراہم کیا ہے۔ شعبہ صحت میں ہمارے ملک کی ترقی دیگر ممالک کے لیے مشعل راہ ہے۔ آبادی اور جغرافیائی غیر یکسانیت کے باوجود ہمارے ملک کا میڈیکل مینجمنٹ مستحکم ہے۔ ان خیالات کا اظہار بھی جے پی نڈا نے کیا۔ عالمی سطح پر زیادہ سے زیادہ ڈاکٹرز اور دیگر ماہرین تیار کرنے میں ہمارے ملک نے ایک اہم کردار نبھایا ہے اور ہمارے ڈاکٹرز دیگر ملکوں میں بھی ایک خاص مقام پیدا کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ نئی نسل کو چاہیے کہ وہ طبی خدمات کو ایک موقع سمجھ کر سماجی خدمت کرنے کا عزم کریں۔ یہ نصیحت مرکزی وزیر صحت جے پی نڈا نے میڈیکل اسٹوڈنٹس کو دی۔ CMIA کی جانب سے منعقدہ انڈسٹریل ایوارڈ 2025 کے تحت مختلف شعبوں میں گراں قدر خدمات انجام دینے والے صنعت کاروں کو ریاستی وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس کے ہاتھوں اس اعزاز سے ڈیکوریٹ کیا گیا، جبکہ اس موقع پر حاضرین سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صنعتی ترقی کو فروغ دینے کے لیے اورنگ آباد شہر میں انڈسٹریل ایگزیبیشن اینڈ کنونشن سینٹر قائم کیا جائے گا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز MIT کالج میں CMIA کی جانب سے انڈسٹریل ایوارڈ 2025 کی تقسیم کے لیے ایک پروگرام منعقد کیا گیا تھا۔ اس تقریب میں ریاستی وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس کے علاوہ ریاستی وزیر اتل ساوے، انڈورنس ٹیکنالوجی کے مینیجنگ ڈائریکٹر انوراگ جین، CMI کے سابق صدر رام بھوگلے اور دیگر مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے۔ اس موقع پر حاضرین سے خطاب کرتے ہوئے ریاستی وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مستقبل کے مینوفیکچرنگ میگنیٹ اورنگ آباد اور جالنا ہوں گے۔ یہاں صنعتی ترقی کو فروغ دینے کے لیے جدید سہولتوں سے آراستہ زمین پر انڈسٹریل ایگزیبیشن اینڈ فیسلٹی سینٹر قائم کیا جائے گا اور اس سینٹر کو چلانے کی ذمہ داری کسی تجربے کار ادارے کو دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مرکزی حکومت کے تعاون سے انڈسٹریل سیکٹر کو اڑان پل سے جوڑا جائے گا۔ اسی طرح 40 گاؤں اورنگ آباد ریلوے ٹنل کی تعمیر کے لیے ریاستی حکومت نمائندگی کرے گی اور ایکویزیشن کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ دیویندر فڈنویس کے مطابق ضلع میں بنیادی سہولتیں فراہم کروانے کے لیے مختلف پروجیکٹس لائے جا رہے ہیں اور ملک کا سب سے بڑا فلوئنگ سولار پروجیکٹ جائکواڑی ڈیم پر قائم کیا جائے گا، جس کے لیے ضروری NOCs حاصل کی جا رہی ہیں۔ کچھ نو آبجیکشن مل چکے ہیں اور بقیہ ملنے کے بعد پروجیکٹ پر کام شروع کر دیا جائے گا۔ دہلی ممبئی کوریڈور کے لیے بنیادی سہولتیں یہاں فراہم کی جا چکی ہیں اور پہلی اسمارٹ انڈسٹریل سٹی بھی اورنگ آباد میں قائم کی جا رہی ہے۔ اس کوریڈور میں اب جگہ باقی نہیں بچی، لہٰذا مزید 8000 ایکڑ زمین ایکوائر کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پورے ملک میں الیکٹرک وہیکل پروڈکشن کا ایک بڑا حصہ اورنگ آباد میں ہوگا اور یہاں EV کلسٹر کی ترقی کو فروغ دیا جائے گا۔ اس موقع پر علاقہ مراٹھواڑہ کی معاشی ترقی اور صنعتی شعبے میں گراں قدر خدمات انجام دینے والے صنعت کاروں کا استقبال ریاستی وزیر اعلیٰ کے ہاتھوں کیا گیا۔ ملک کے کروڑوں مسلمان اور اقلیتوں کے احساسات و مذہبی جذبات کو نظر انداز کرتے ہوئے مرکزی حکومت نے اپنی اعدادی قوت کا استعمال کرتے ہوئے وقف ترمیمی بل منظور کر لیا، جو ہمیں قطعی منظور نہیں ہے۔ یہ اعلان تحفظ وقف کمیٹی کے ذمہ داران نے آج ایک پریس کانفرنس کے درمیان کیا۔ واضح رہے کہ مرکزی حکومت کی جانب سے منظور کردہ وقف ترمیمی بل کے سبب مسلمانوں میں شدید ناراضگی پائی جا رہی ہے اور سبھی ملی تنظیموں کے علاوہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور اپوزیشن کی جانب سے بھی اس کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ اس ترمیمی بل کی منسوخی کا مطالبہ مسلمانوں کی جانب سے کیا جانے لگا ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بینر تلے تحفظ وقف کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، جس کے تحت مختلف طریقوں سے مظاہرے اور احتجاج کیے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی اس بل کو ملک کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے۔ آئندہ 30 اپریل کو ملک بھر کے مسلمان اندھیرا کر کے اپنے غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے اس بل کی منسوخی کے مطالبے پر اپنا احتجاج درج کروائیں گے۔ وقف کیا ہے اور وقف ایکٹ میں حکومت ہند کی جانب سے کی جا رہی ترمیم کی کیوں مخالفت کی جا رہی ہے، ان تمام باتوں سے آج بلائی گئی پریس کانفرنس میں وقف تحفظ کمیٹی کے ذمہ داران نے صحافیوں کو تفصیلی معلومات فراہم کی۔ اس پریس کانفرنس میں مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا فضل الرحمان مجدی، ڈاکٹر قاسم رسول الیاس، مولانا عمران محفوظ رحمانی،
बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, मौलाना यासीन उस्मानी बदायूनी, मुफ्ती मोइजुद्दीन कासमी, मौलाना इलियास खान फलाही और मौलाना महफूजुर रहमान फारूकी भी शरीक थे। हाँ, बहुत अच्छा है। कल परभनी में इतना शानदार मीटिंग हुआ, आप नहीं देखे फोटो? देखिए ना फिर। अब वो सब हमारे सदर साहब आए हुए हैं, आपको तफसील सुनाएंगे। और हमारा देखिए, आपको समझा रहे हैं, पंढरपुर की मंदिर है, पंढरपुर की मंदिर में ट्रस्टी कौन हो सकता है बोलो आप? हिंदू हो सकता ना, नॉन हिंदू नहीं हो सकता ना। अब उसमें आप कोई बोले नहीं नॉन हिंदू को बनाओ, वो तकलीफ होती नहीं होती? हम भी वही बोल रहे हैं। वक्फ बोर्ड में क्यों आप बनाना चाह रहे हैं नॉन मुस्लिम को? आपका उधर फेथ है, आपका मामला है, तो हमारा भी तो है ना। हम कहाँ अलग है? रिलीजन है ना, वो रिलीजन है, हमारा भी तो रिलीजन है। आप पंढरपुर में अगर नॉन हिंदू को नहीं बना सकते तो वक्फ बोर्ड में कैसे बनाएंगे आप दो को? क्या पूरा मेजोरिटी बना सकते? क्या बोलो आप? अरे क्या बन सुनिए, देखिए, आपको नहीं मालूम, मैंडेटरी दो को बनाने का है और दूसरे सेक्शन में रिलीजन न्यूट्रल है, तो बढ़ के भी बना सकते हो लोग। दो को तो मैंडेटरी बना ही नहीं, बना है नॉन मुस्लिम को, कैसे बनाएंगे आप? भाई, मेरा आर्टिकल 26 के तहत मेरे को ये राइट है कि मैं अपने पसंद के रिलीजियस चैरिटेबल इंस्टीट्यूट को कायम करो, और वक्फ प्योर रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है और हम उसको कायम करें, उसको एडमिनिस्टर करने का राइट आर्टिकल 26 मेरे को दे रहा है। मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टीज लेने का राइट मुझे आर्टिकल 26 दे रहा है। आर्टिकल 14 का वायलेशन नहीं है कि आप वहां पे कर रहे और मेरे को बोल रहे ऐसा करो। आर्टिकल 15 का वायलेशन है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन का वायलेशन है, आर्टिकल 25 का। ऐसा कैसे होगा बताइए आप? और एक बात बताइए ना, आप लोग पूछते क्यों नहीं? आप लोग मीडिया वाले डर रहे गए क्यों? मेरे को समझ नहीं आ रहा। महाराष्ट्र के ये कानून से भारत का सबसे बड़ा दौलतमंद जो आदमी है, जो खोजाओं के यतीम खाने पे अपना महल बना लिया, सेक्शन 2C के तहत वो मालिक बन गया। आज की तारीख में नरेंद्र मोदी ने जो कानून बनाया, सेक्शन 2C पढ़ो आप, एनी ट्रस्ट फॉर्म बिफोर दिस एक्ट एंड आफ्टर दिस एक्ट विल नॉट बी वक्फ प्रॉपर्टी। क्यों? और आगा खानी को क्यों लेके आए? आगा खानियों से मोहब्बत भी ना पे नहीं लेके आए। अगर आगा खानियों की मोहब्बत पे लेके आते तो नरेंद्र मोदी जाके जकिया जाफरी से मिलते थे। वो आगा खानी है। एहसान जाफरी को काट के उनके जिस्म को जला दिया गया था। आगा खानियों को इसलिए लेके आए ताकि वो जो ट्रस्ट से वो जमीन खरीदे, यतीम खाने खरीदे, उसको लीगलाइज करना। आप मेरे को बताओ, बीजेपी के पैम्फलेट में लिखा हुआ है कि 70% वक्फ प्रॉपर्टीज पे इंक्रोचमेंट हो गया। अगर 70% है तो आप लिमिटेशन एक्ट अप्लाई करके उनको ओनर क्यों बना रहे हैं? आप ओनर बना रहे ना उनको। आप देखो उनका पैम्फलेट पढ़े आप लोग, एक 4 पेज का, एक 15 पेज का बुकलेट, बकवास लिखे रहे उसमें, खुद अपने आप को वो कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे। लिमिटेशन एक्ट का मतलब क्या है? 12 साल जो वहां पे बैठा हुआ है इंक्रोचमेंट करके, उसको आप मालिक बना दिए। आज मालिक बन गया वो। इवैक्यू वक्फ प्रॉपर्टीज है, इवैक्यू वक्फ प्रॉपर्टीज को आप निकाल के गवर्नमेंट कस्टडी में दे दिए, तो वक्फ बोर्ड का नुकसान हो गया ना। आप बोल रहे कि वक्फ औलाद में बच्चों का शेयर मार के नहीं देना। क्या आज हमारे भारत में हिंदू धर्म में अगर सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होती है तो आप किसी को भी अपने, अगर आपके 2 बच्चे हैं तो आप किसी एक को पूरा दे सकते या महल्ले में किसी को दे सकते, मगर इस्लाम में हम 1/3 से बढ़ के नहीं दे सकते अपने बच्चों में से किसी को भी। पार्लियामेंट में बहस हो रही थी, वो संशोधन क्या किया है? वो ये किया है कि जो प्रॉपर्टी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टी है। दिल्ली की जामा मस्जिद भी प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है। ये कहा सरकार ने कि अब ये कानून से ये बात कही है कि जो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत में, वो वक्फ संपत्ति नहीं रहेगी। तो अब आप सोचिए कितनी ऐसी मस्जिदें हैं जो 400 साल पहले की बनी हुई है, 500 साल पहले की बनी हुई है, 800 साल पहले की बनी हुई है। अब वो मस्जिदें हमारे हाथ से निकल जाएंगी। तो ये भी एक बड़ा संशोधन है जो इसके अंदर किया गया है। फिर एक संशोधन ये किया गया है कि वक्फ के प्रॉपर्टी को मैनेज करने के लिए वक्फ कानून के अंदर 2 प्रोविज़न है, 3 प्रोविज़न है। एक है मुतवल्ली, और दूसरा है वक्फ बोर्ड, और तीसरा है सेंट्रल वक्फ काउंसिल। लेकिन इसके अंदर चाहे वो सेंट्रल वक्फ काउंसिल हो चाहे वक्फ बोर्ड हो, उनके अंदर ये शर्त है कि उसका करने वाला, करता धरता, उसके अंदर जो मेंबर होंगे वो सब मुसलमान होंगे। और ये सिर्फ मुसलमानों के साथ में नहीं है। आप गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी में जाइए, उसमें नॉन सिख मेंबर नहीं हो सकता। हिंदू इंडोमेंट में जाइए, उसमें कोई नॉन हिंदू मेंबर नहीं हो सकता है। तो ये बात सही है कि एक धार्मिक काम है, उसके अंदर दूसरा आदमी कैसा होगा। लेकिन सरकार ने अब जो संशोधन लाया है, पहली बात तो ये कहा कि सेंट्रल वक्फ काउंसिल में भी और आपके वक्फ बोर्ड में भी 2 नॉन मुस्लिम कंपल्सरीली मेंबर होंगे। उसके बाद जो शर्त थी कि जो लोग पार्लियामेंट से आएंगे, जो लोग असेंबली से आएंगे, जो लोग बार काउंसिल से आएंगे, वो मुसलमान होंगे, ये शर्त थी। अब वो शर्त हटा दी गई। तो अब इस बात का अंदेशा है कि वक्फ बोर्ड में भी, सेंट्रल वक्फ काउंसिल में भी नॉन मुस्लिम्स होंगे, और नॉन मुस्लिम नहीं होंगे, RSS के लोग होंगे। तो आप सोच सकते हैं कि वो क्या करेंगे वक्फ की संपत्ति के साथ में, आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो।
پھر ایک بات یہ ہے کہ اس میں ایک اور کلاس جوڑا گیا ہے کہ اگر ڈسپیوٹ گورنمنٹ کے ساتھ میں ہے, گورنمنٹ کا دعویٰ ہے کہ یہ ہماری پراپرٹی ہے, تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ وقف ٹریبونل کے پاس کیس جاتا تھا, وہاں فیصلہ ہوتا تھا. لیکن اب سرکار نے یہ کیا کہ یہ فیصلہ کر دیا کہ سرکار ایک ڈیزگنیٹڈ آفیسر بنائے گی. پہلے تو کلیکٹر کو وقت تھا, اب یہ کہا کہ ہم ڈیزگنیٹڈ آفیسر اپوائنٹ کریں گے, وہ فیصلہ کرے گا یہ سمپتی وقف کی ہے یا یہ سمپتی سرکار کی ہے. تو آپ سوچئے سرکار کا افسر کس کے حق میں فیصلہ کرے گا. تحفظ وقف کمیٹی کی جانب سے بلائی گئی پریس کانفرنس کے آغاز پر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے جموں کشمیر کے پہلگام میں ہوئے حملے کی سخت الفاظ میں مذمت کی اور کہا کہ اس ضمن میں پاکستان کے خلاف جو بھی کارروائی کرنا ہے اس کا فیصلہ حکومت لے گی اور تمام ہی اپوزیشن پارٹیاں اس معاملے میں حکومت کے ساتھ کھڑی ہیں. پھر بالا کوٹ ہوا اور دیش کو یہ بتایا گیا تھا کہ اب اس کے بعد یہ لوگ اس طرح کی حرکت نہیں کریں گے, بٹ پھر کر رہے ہیں. اور ریسی ایک مقام ہے ویشنو دیوی کے پاس, پچھلے سال جولائی میں 60 ٹورسٹ کو مارے تھے وہاں. تو یہ ڈیٹرنس پالیسی دیکھنے کی ضرورت ہے. اور آل پارٹی میٹنگ میں پورے اپوزیشن نے گورنمنٹ کہا کہ آپ ایکشن لیجئے, جو آپ صحیح سمجھتے ہم سپورٹ کریں گے تاکہ مرنے والے پریواروں سے انصاف ہو سکے اور یہ دوبارہ ایسی حرکت نہیں ہونا. تو ہم لوگ تو پورا گورنمنٹ کو سپورٹ کریں کہ وہ کیا ایکشن لیں گے, وہ گورنمنٹ بتائے گی, ہم کو نہیں معلوم, آپ کو معلوم, گورنمنٹ طے کرے گی. مگر ہمارا ماننا یہ ہے کہ پاکستان میں یہ موجود ہے, یہ ٹیررسٹ, ان کو وہیں سے سپورٹ کیا جاتا, ان کو تیار کیا تھا, فائنینس کیا جاتا, اور انفارچونیٹلی وہ بارڈر کراس کر کے آئے, پہلگام تک آ گئے. اور چاہے 26/11 کا ہو, پاکستان سے آئے تھے, اس وقت بھی وہ لوگ ڈینائی کیے, پہلے ہم نہیں کیے, اور جب اجمل قصب پکڑا گیا تو ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑا. تو اب گورنمنٹ کیا ایکشن لے گی وہ گورنمنٹ کے اوپر ہے, گورنمنٹ وہ طے کرے گی, ہم تو نہیں بول سکتے. مگر ان کے خلاف تو یہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ ایسے ٹیررزم کو روکنے کی ضرورت ہے, سخت کارروائی کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ کوئی بھی آپ کو تو پہلے کسی کو جان لینے کا اختیار نہیں ہے. دوسرا, ہمارے وطن میں آ کر آپ جو انوسنٹ ٹورسٹ ہیں ان کا سمودائے پوچھ کر, ریلیجن پوچھ کر ان کو گولی مارنا, یہ بدترین حرکت ہے. اور پاکستان ان چیزوں کو روکنا ضروری ہے. پاکستان یہ سمجھنا ضروری ہے کہ آپ کس دیش کے خلاف یہ کارروائی کر رہے ہیں. ان کا جو اینول بجٹ ہے, ہماری منسٹری آف ڈیفنس کا بجٹ اس سے بڑھ کے, اور وہ لوگ جو ہے بھارت سے ان کا ٹائم آدھا گھنٹہ پیچھے ہے, انہوں آدھا گھنٹہ پیچھے نہیں ہے, انہوں 30 سال پیچھے ہے بھارت سے. اور وہاں کے جو پولیٹیشین جو یہ کیا بولتے بڑبڑاپن بولتے نا, یہ بک بک کر رہے ہیں, مت کرو ایسا. آپ یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ کے گھر میں آپ ان شیطانوں کو پال رہے ہیں. آپ کے پاس بلوچستان کا مسئلہ ہے, آپ کا ٹی ٹی پی کا مسئلہ ہے, آپ اس کو دیکھو. آپ کیا بنا سکتے ہیں وہاں پہ؟ دوائیں نہیں بنا سکتے, ملیریا کی دوائیں نہیں بنا سکتے, تم کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ تو یہ اس طرح کے جو باتیں کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. شہر کے چوراہوں, ڈیوائیڈرز اور بجلی کے کھمبوں پر بینرز, پوسٹرز اور ہورڈنگز لگا کر شہر کو بدنما کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے. یہ ہدایت میونسپل کمشنر جی شریکانت نے اپنے ماتحتین کو دی. واضح ہو کہ شہر میں ہر چوراہے پر بڑھتے ہوئے پوسٹروں اور بینرز کی بھرمار کی وجہ سے شہر کی خوبصورتی بگڑ رہی ہے. اس پر روک لگانے کے لیے میونسپل کارپوریشن کی طرف سے کئی تدابیر اختیار کی جا رہی ہیں. اسی مقصد کے تحت پیر کے دن سماجی و سیاسی نمائندوں کی ایک میٹنگ منعقد کی گئی تھی, تاہم کئی سیاسی نمائندے اس میٹنگ میں غیر حاضر رہے. میونسپل کمشنر نے بتایا کہ آئندہ میٹنگ میں دوبارہ تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کو مدعو کیا جائے گا. وارڈ سطح پر مقامی زون دفاتر کو ہدایت دی گئی ہے کہ اپنے علاقوں میں لگے ہوئے غیر قانونی پوسٹر اور بینرز کی ویڈیو اور تصاویر بنا کر مقامی پولیس اسٹیشن میں باضابطہ شکایت درج کرائیں اور دباؤ ڈال کر سخت کارروائی عمل میں لائیں. آئندہ سڑکوں پر غیر قانونی پوسٹر اور بینرز لگانے والوں کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی. اس میٹنگ میں میونسپل کمشنر جی شریکانت, میونسپل ایڈیشنل کمشنر رنجیت پاٹل, ڈپٹی کمشنرز اور تمام وارڈ افسران موجود تھے. اس میٹنگ میں جاگرتی مہیلا منچ کی جانب سے بھارتی بھانڈیکر اور سویتا کلکرنی نے تجاویز پیش کیں کہ شہر میں بدصورتی روکنے کے لیے خصوصی ٹاسک فورس قائم کی جائے. وارڈ سطح پر پولیس, میونسپل کارپوریشن, شہریوں اور خواتین کی کمیٹیاں بنائی جائیں اور بینر بنانے والے آف سیٹ مالکان کے خلاف بھی سخت کارروائی اور جرمانہ عائد کیا جائے. یہ تمام تجاویز جاگرتی منچ کی جانب سے دی گئی.
की ज्या ज्या ठिकाणी अशा काही पोस्टर्स वगैरे लागत असतील तेव्हा ती कुठल्या याच्यामध्ये प्रिंट करण्यात आली आहे आणि पालिकेने जर त्यांना परवानगी दिली असेल तर तो पावती क्रमांक त्या पोस्टरवर लागणं हे बंधनकारक आहे. म्हणजे आणि आम्ही या सूचनामध्ये आम्ही सांगितलं की 2 ते 3 दिवस यापेक्षा जास्त परवानगी देता कामा नये. आणि सर्वात महत्त्वाचं म्हणजे की ज्या प्रिंटिंग प्रेसमध्ये हे प्रिंट होत असेल आणि वाटेल तिथे चौकामध्ये दिशा संकेतवर रस्त्याच्या कडेला जिथे डिवायडर आहे तिथे, म्हणजे इतकी हिंमत या लोकांची होते की कुणाच्याही वाढदिवसाचे पोस्टर वगैरे लागले जातात तर जिथे हे प्रिंट होतात त्यांची मालमत्ताच त्यांनी जप्त करायला पाहिजे. आणि सर्वात महत्त्वाचं म्हणजे महानगरपालिकेने एक स्वतंत्र मोबाईल नंबर की कुठल्या एरियामध्ये कुठे अनधिकृत पोस्टर लागलेले आहे त्यासाठी एक स्वतंत्र मोबाईल नंबर तिथे द्यायला पाहिजे. जिथे अतिक्रमण होतं आहे या पोस्टरबाजीचं तर तिथे तो एक स्वतंत्र नंबर द्यायला पाहिजे की मग त्या नंबरवर फोन केल्यानंतर त्या ठिकाणी योग्य ती कारवाई व्हायला पाहिजे. हे एक पर्यटन स्थळ आहे आणि पर्यटन स्थळ हे नागरिकांना एक सुंदर शहर म्हणून बघितलं जावं ही आमची मागणी पहिलेपासून आहे. आल्यानंतर दिशादर्शकापासून बॅनर पोस्टर बघून लोक कंटाळले जातात. परदेशातून आलेल्या लोकांना ते बघितल्यानंतर काहीतरी विकृती वाटते आणि बॅनर लावून मोठं होण्यापेक्षा कर्तृत्वाने मोठं व्हावं असं आमचं म्हणणं आहे. आणि त्यावेळेसही आम्ही असंच मागणी केली होती की बॅनर जितके लागले असतात तितका महसूल महानगरपालिकेला कधीही जमा झालेला नाही याची महानगरपालिकेने तेव्हाही दखल घेतली जावी अशी आमची मागणी होती. आणि आजही हीच मागणी आहे की तुम्ही अधिकृत होर्डिंगसाठी जी जागा लावलेली आहे त्यावर सुद्धा 2 दिवसाच्या वर तुमचं होर्डिंग असू नये. तिथं कुणी लिहिलेलं आहे, कुणी ज्यांच्याकडे होर्डिंगवाल्यांनी पण त्यांच्याकडनं पत्र लिहून घ्यावं की मी हे 2 दिवसांनी होर्डिंग काढणार आहे अशी आम्ही मागणी 2011लाही केली होती. आजही करतो. वारंवार होर्डिंग दिसल्यानंतर ज्या महामानवांचे होर्डिंग लागतात, पोस्टर्स लागतात, म्हणजे अगदी लाईटच्या खांबापासून लागतात आणि कुठेतरी ते वाऱ्याने पडतात तर आपण न कळत महामानवाचा अनादर करतो असं मला वाटतं. आणि हा अनादर प्रत्येकाला व्हावा असं वाटत नसेल तर प्रत्येक जागरूक नागरिकांनी, लोकप्रतिनिधींनी याची दखल घेतली पाहिजे की आगामी काळामध्ये मी महामानवाचा हाच आदर करेन की माझे पोस्टर फाटले जाणार नाही, रस्त्यावर लागले जाणार नाही आणि चुकीच्या पद्धतीने मी मोठेपणाच्या मागे लागणार नाही. म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जिशिकांत की हिदायत पर स्मार्ट स्कूल टू बेस्ट स्कूल नामी प्रोग्राम चलाया जा रहा है, जिसके तहत म्यूनिसिपल स्कूलों में ज़ेर तालीम 7वीं जमात के तलबा के लिए स्मार्ट स्टूडेंट मुसाबकती इम्तिहान आज मौनादाद रिसर्च सेंटर पर रखा गया. ये इम्तिहान जनरल नॉलेज, ज़हानत की जांच, साइंस, रियाजी और अंग्रेज़ी पर मबनी था. मार्च में स्कूली सतह पर पहली बार मुसाबकती इम्तिहान लिया गया था जिसमें 1226 तलबा ने शिरकत की थी. हर स्कूल से टॉप 10% के तलबा को मुंतखब करके कुल 126 तलबा को मेन इम्तिहान के लिए बुलाया गया था, जिनमें मराठी के 83 और उर्दू के 42, इस तरह मिन जुमला 125 तलबा ने शिरकत की. कमिश्नर जी श्रीकांत ने इम्तिहान के दौरान मरकज़ का दौरा किया और तलबा के इम्तिहान देने के अंदाज का भी मुशाहिदा किया. ये इम्तिहान रियासती हुकूमत के तर्ज पर मुनक़िद किया गया था और जवाबी पर्चियाँ कंप्यूटर के ज़रिए चेक की जाएंगी. इस इम्तिहान के ज़रिए टॉप 10 तलबा का इंतखाब किया जाएगा और उन तलबा को कॉरपोरेशन की जानिब से मारूफ साइंसी इदारे इसरो बेंगलोर का मुतालियाती दौरा कराया जाएगा. ये मालूमात अंकुश पांड्रे और एजुकेशन कंट्रोल ऑफिसर गणेश दांडगे ने फराहम की हैं, जबकि इस इम्तिहान की मनसूबाबंदी न्यानदेव सांगड़े ने की थी. इस मुहिम को कामयाब बनाने के लिए एजुकेशन ऑफिसर भरत तीनगोटे, एक्सटेंशन ऑफिसर रामनाथ थोरे, न्यानदेव सांगड़े, साकिब शेख, सारिका थोरात, मनीषा सुरड़कर, भीमा हिवराले और कोऑर्डिनेटर अंसारी फ़हीमुद्दीन, कोऑर्डिनेटर गौतम मोकड़े, डेटा एंट्री ऑपरेटर इमरान खान और खुद्दाम सतीश भाले और योगेश जड्डे ने कोशिशें की. आवाम की ज़िंदगी आसान बनाने के लिए उनके मसाइल फौरी हल किए जाएं. इसी तरह रियासती वज़ीर आला की जानिब से हर शोबे को दिए गए 100 दिन के कामों के टारगेट को पूरा करने के लिए 7 नुकाती प्रोग्राम पर सख्ती से अमल किया जाए. ये हिदायत डिविजनल कमिश्नर दिलीप गावड़े ने दी.
ریاستی وزیر اعلیٰ کی جانب سے 100 دن کے لیے دیے گئے کاموں کے ٹارگٹ پر عمل آوری کا جائزہ لینے متعلقہ افسران و ملازمین کی ایک اہم میٹنگ ڈویژنل کمشنر دلیپ گاوڑے نے طلب کی اور تمام شعبہ جات کے کام کاج کا جائزہ لینے کے بعد ہدایت دی کہ انہیں دیے گئے 100 دن کے ٹارگٹ کے کام وقت پر مکمل کریں اور عوام کی زندگی آسان بنانے کی غرض سے ان کی شکایات اور مسائل فوری حل کیے جائیں۔ اسی طرح اپنی ویب سائٹ پر تمام معلومات اپڈیٹ رکھی جائیں۔ انڈسٹریل سیکٹر میں سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے سازگار ماحول تیار کیا جائے، صنعت کاروں کو کہیں بھی کوئی مسئلہ درپیش نہ ہو، اس بات کا خاص خیال رکھا جائے۔ خوبصورت میرا دفتر، اس پروگرام کے تحت سبھی سرکاری دفاتر میں صفائی کی جائے، اپنے دفتر کا ماحول صاف ستھرا بنانے وقفے سے صفائی مہم چلائی جائے، آفس کا ریکارڈ اپڈیٹ رکھا جائے، غیر ضروری دستاویزات کو ضائع کر دیا جائے، دفتر میں پینے کے لیے صاف و شفاف پانی کا انتظام کیا جائے، افسران ضلع کے مختلف مقامات پر وزٹ دیں اور 7 نکاتی پروگرام پر عمل آوری کے لیے ٹھوس کارروائی کریں۔ حکومت کی جانب سے چلائی جانے والی اسکیمات کا بھی جائزہ لیا جائے اور اس بات کو یقین بنایا جائے کہ ان اسکیمات کا فائدہ ہر شہری کو پہنچ رہا ہے۔ غیر قانونی طریقے سے درختوں کی کٹائی کر کے لکڑی کی مالبرداری کرنے والے ایک ٹریکٹر کو جالنہ تعلقہ پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ جالنہ تعلقہ پولیس نے ٹرک نمبر MH34 BZ3430 اور ایک ٹریکٹر ٹرالی کو غیر قانونی درختوں کی کٹائی اور زائد وزن کی منتقلی کے شبے میں تحویل میں لے لیا ہے۔ ان گاڑیوں کو تعلقہ پولیس اسٹیشن میں روک دیا گیا ہے۔ محکمہ جنگلات کے افسران کی جانچ رپورٹ کے بعد ہی معاملہ مکمل طور پر واضح ہوگا۔ فی الحال تعلقہ پولیس نے غیر قانونی درختوں کی کٹائی اور اوور لوڈ منتقلی میں ملوث ایک ٹرک اور ایک ٹریکٹر ٹرالی کو پکڑ کر مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ اس وقت تک تعلقہ پولیس اسٹیشن میں کوئی باقاعدہ مقدمہ درج نہیں کیا گیا ہے۔ محکمہ جنگلات کی جانب سے جانچ مکمل ہونے کے بعد ہی باضابطہ مقدمہ درج کیا جائے گا۔ ایسی معلومات جالنہ تعلقہ پولیس کی جانب سے فراہم ہوئی۔ گھر گھر آئین مہم کے تحت مختلف پروگرامز منعقد کیے جائیں اور دستور ہند نے شہریان کو جو حقوق بحال کیے ہیں اس سے متعلق ان میں بیداری پیدا کی جائے، یہ اپیل ضلع کلکٹر دلیپ سوامی نے کی ہے۔ گھر گھر آئین پروگرام کے سلسلے میں ضلع کلکٹر دفتر میں منعقدہ جائزہ میٹنگ میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ ضلع میں گھر گھر آئین پروگرام کے تحت آئین کی اہمیت ہر گھر تک پہنچائی جائے اور لوگوں میں آئین میں دیے گئے شہری حقوق اور فرائض کے بارے میں بیداری پیدا کی جائے۔ اس کے لیے مختلف عوامی بیداری کے پروگرام منعقد کیے جائیں۔ اسکولوں، کالجوں اور گرام پنچایت کی سطح پر بھی مختلف سرگرمیاں منعقد کرنے کی ہدایت دی گئی۔ آئین کے بارے میں بیداری، اخلاقی تربیت، فعال شرکت، قومی یکجہتی، قانون کی تمہید کا مطالعہ، نمایاں مقامات پر آئین و قانون کی تمہید کی نمائش، آئین کی تشکیل کے عمل سے متعلق معلومات فراہم کرنا، ان موضوعات پر مباحثے، مصوری کے مقابلے، مضمون نویسی جیسے مختلف پروگراموں کے ذریعے ہر عمر کے اور سماج کے مختلف طبقات کے شہریوں کو اس تحریک میں شامل کر کے گھر گھر آئین پروگرام کو ایک عوامی تحریک کی صورت میں چلانے کی ہدایت ضلع کلکٹر دلیپ سوامی نے دی۔ ریلوے پٹ لائن کے الیکٹریفیکیشن کے کاموں کا افتتاح کیے 2.5 سال کا عرصہ مکمل ہو گیا، اس کے باوجود اب تک یہ کام مکمل نہیں ہو پایا ہے، جس کے سبب ریلوے مسافرین میں شدید ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ ریلوے پٹ لائن دسمبر 2023 تک مکمل ہونے والی تھی، مگر جنوری 2025 آ جانے کے باوجود بھی بجلی کاری کا کام ادھورا ہے۔ پٹ لائن کی دیگر تمام سہولیات مکمل ہو چکی ہیں، مگر صرف بجلی کاری نہ ہونے کی وجہ سے کام رکا ہوا ہے۔ ریلوے کوچز کی دیکھ بھال کے لیے پٹ لائن پر برقی نظام ضروری ہے۔ اگرچہ یہ کام شروع کیا گیا ہے لیکن انتہائی سست رفتاری سے جاری ہے، جس پر ریلوے مسافروں میں مایوسی پائی جا رہی ہے۔ پٹ لائن ایک واشنگ لائن ہوتی ہے جس میں نیچے کھلا گڑھا ہوتا ہے۔ اس کا استعمال کوچ کے نچلے حصوں کی جانچ اور مرمت کے لیے کیا جاتا ہے۔ ڈبوں سے گندے پانی کی صفائی، رننگ گیئر، سسپینشن، بفرز، بریک اور بایو ٹوائلٹ وغیرہ کی جانچ الیکٹرک پریشر کی مدد سے کی جاتی ہے۔ بجلی کاری مکمل نہ ہونے کی وجہ سے اب بھی پٹ لائن کے آغاز کے لیے مزید انتظار کرنا پڑے گا۔ ضلع ناندیڑ کے تعلقہ نائیگاؤں میں گزشتہ رات آندھی اور طوفانی ہواؤں کے ساتھ برسات ہوئی، جس کی وجہ سے آم کے باغات تباہ ہو گئے اور درختوں پر لٹکتی کیریاں گر پڑیں، جس کی وجہ سے
किसानों का बड़े पैमाने पर माली नुकसान हुआ है और वो हुकूमत और इंतज़ामिया से तवज्जो का मुतालबा कर रहे हैं। वाज़ेह हो कि ज़िला नांदेड़ के नायगांव ताल्लुक़े के सोजले गांव इलाके में काफ़ी तादाद में आम के बागात मौजूद हैं, जहां के किसान दीगर फसलों के साथ बड़े पैमाने पर देसी आमों की पैदावार करते हैं। इस वक्त चूँकि गर्मियों का मौसम उरूज पर है और आमों की मांग बहुत ज़्यादा है, किसान आमों की फ़रोख्त से अच्छी आमदनी की उम्मीद लगाए बैठे थे, लेकिन गुज़िश्ता शब हफ्ते को अचानक तेज़ आंधी, गरज, चमक और बारिश ने किसानों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आम के दरख्तों से कैरियां टूटकर नीचे गिर पड़ीं और बागों में यूं महसूस हो रहा था जैसे ज़मीन पर कैरियों का फर्श बिछ गया हो। इस कुदरती आफत से किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ा है और इलाके में एक मायूसी का माहौल देखा जा रहा है। खबरें ख़त्म करने से पहले आइए एक बार फिर नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। रियासती हुकूमत की हिदायत पर सभी सरकारी और इन सरकारी दफातर में आज मनाया गया राइट टू सर्विस डे। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़िद, आवाम को बुनियादी सहूलतें फराहम करवाने से मुताल्लिक़ मुलाज़मीन को दिलाया गया हलफ। वक्फ इमलाक अल्लाह की अमानत और उसकी हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी। वक्फ तरमीमी बिल के सबब इसकी हिफाजत मुमकिन नहीं, हुकूमत इस बिल को फौरी वापस ले। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के बैनर तले तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ कमेटी की जानिब से मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला जारी। मुखालिफत करने की वजूहात पर उलमाए किराम ने डाली रोशनी। हर हाल में पूरा किया जाए रियासती वज़ीर आला की जानिब से दिया गया 100 दिन के कामों का टारगेट। आवाम की ज़िंदगी आसान बनाने 7 नुकाती प्रोग्राम पर सख्ती से किया जाए अमल। दफातर की तमाम मालूमात वेबसाइट पर की जाए अपडेट, डिवीजनल कमिश्नर ने दी हिदायत। और घर घर दस्तूर हिंद प्रोग्राम के तहत अवाम में पैदा की जाए बेदारी। दस्तूर हिंद ने अवाम को दिए तमाम हुकूक से उन्हें वाकिफ़ करवाने ज़िला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने दी अपने मातहतीन को हिदायत। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं क़ाज़ी मुहिउद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।